नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात की ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, आज के शाम के प्राइम टाइम में मैं आप लोगों के सामने एक ऐसी वहशत की बात करूंगा जहां बच्चों की चोरी के मामले को लेकर के एक अजीब किस्म की दहशत फैलाने की कोशिश की जा रही है सोशल मीडिया में, और अब तक कई जानें निकल चुकी हैं और उसमें कुछ फेक न्यूज़ भी हैं। उसकी हकीकत क्या है और रोहिंग्या मुसलमानों का नाम क्यों बीच में घसीटा जा रहा है, ये भी आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा कश्मीर को लेकर के दी इंडिपेंडेंट अखबार ने बहुत ही भयानक और ख़तरनाक तस्वीरें पेश की हैं, जिसको देख कर के जो है बहुत ही अफसोस होता है और एक बहुत ही ऐसी तस्वीर सामने आती है और जुल्म व सितम की एक दास्तान बयां करने वाली तस्वीरें सामने दी इंडिपेंडेंट अखबार ने ले आया है। वहीं दिग्विजय सिंह ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI से पैसा लेने का इल्ज़ाम बीजेपी और बजरंग दल पर लगाया है। इसी तरह पार्लियामेंट में आज एक नौजवान चाकू लेकर घुसने की कोशिश की थी, जिसको पुलिस ने गिरफ्तार किया। और लबनान पर इस वक्त इसराइल का हमला जारी है और अमेरिका उसकी मुकम्मल हिमायत कर रहा है। इन तमाम चीज़ों को मैं तफसीलात के साथ रखूँगा। उससे पहले नाज़रीन, आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। भाई नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं दिग्विजय सिंह की। सीनियर कांग्रेसी रहनुमा और मध्य प्रदेश के साबिक वज़ीर आला दिग्विजय सिंह ने इल्ज़ाम लगाया है कि बीजेपी और बजरंग दल पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI से पैसा ले रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ISI के लिए मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिम जासूसी कर रहे हैं। दिग्विजय ने मध्य प्रदेश के भंड में शनिचर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मज़कूरा बातें कही। उन्होंने कहा कि बजरंग दल और बीजेपी ISI पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी से पैसा ले रहे हैं, उन पर थोड़ा ध्यान दीजिए। उन्होंने ये भी कहा कि एक बात और बताऊं, पाकिस्तान से ISI के लिए जासूसी मुसलमान कम कर रहे हैं और गैर मुस्लिम ज़्यादा कर रहे हैं, इस बात को भी समझ लीजिए। उन्होंने इस मुतनाज़ बयान के बाद अपोजिशन पार्टियों के जरिए उनकी तनकीद किए जाने पर दिग्विजय ने इतवार को ट्वीट किया, कुछ चैनल चला रहे हैं कि मैंने बीजेपी पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो ISI से पैसा लेकर पाकिस्तान के लिए जासूस करते हैं, ये पूरी तरह से गलत है। उन्होंने ट्वीट करके ये भी कहा कि बजरंग दल और बीजेपी IT सेल के एहलकार को ISI से पैसे लेकर पाकिस्तान के लिए जासूसी करते हुए मध्य प्रदेश पुलिस ने पकड़ा है। मैंने इल्ज़ाम लगाया है जिस पर मैं आज भी कायम हूँ। चैनल वाले ये सवाल बीजेपी से क्यों नहीं पूछते। वहीं बीजेपी कौमी नायब सदर और मध्य प्रदेश के साबिक वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान ने दिग्विजय पर पाकिस्तान की ज़बान बोलने का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि खबरों में बने रहने के लिए वो ऐसे बयान देते हैं। चौहान ने ट्विटर पर लिखा, दिग्विजय सिंह जानबूझकर ऐसी बयानबाजी करते हैं, वो और उनके रहनुमा पाकिस्तान की ज़बान बोलते हैं, उनका एतबार अब बचा नहीं है। मैं उनके बयान को इसलिए संजीदगी से नहीं लेता क्योंकि सारा मुल्क संघ और बीजेपी की हुब्बुल वतनी को जानता है। हमें दिग्विजय जी की सनद की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने ये भी लिखा कि दिग्विजय सिंह उसामा जी और हाफिज जी कहने वाले रहनुमा हैं। वो मुतनाज़ा बयान इसलिए देते हैं ताकि सुर्खियों में बने रहें। वो और उनके रहनुमा जो पाकिस्तान चाहता है वो बोलते हैं। ऐसे रहनुमा को मैं न संजीदगी से लेता हूँ और ना ही उसका एतबार किया जाता है। नाज़रीन, याद रहे कि कुछ दिन कबल एक खबर आप लोगों के सामने आई थी कि बीजेपी के IT सेल में काम करने वाले एक नौजवान को पुलिस ने पकड़ लिया था इस इल्ज़ाम में कि वो ISI को हिंदुस्तान पर अटैक करने के लिए यहाँ की खुफिया खबरें वहाँ तक पहुँचाया जा रहा था। बहरकैफ नाज़रीन, ये हकीकत है कि ये खबरें कभी कभी निकल कर के सामने आ जाती है मीडिया, लेकिन इसको उतनी अहमियत नहीं देता जितनी जब कोई मुसलमान पकड़ा जाता है इस तरह के इल्ज़ामात में। जब इस तरह के इल्ज़ामात में कोई मुसलमान पकड़ा जाता है तो मीडिया एक महीने तक उसी को लेकर के डिबेट करने लग जाता है, लेकिन वही जब अक्सरियती तबके से ताल्लुक़ रखने वाला कोई शख्स या लीडर गिरफ्तार होता है तो उसको खबर पर जो है मिट्टी डालने के लिए या कहें कि पर्दा डालने के लिए दूसरी खबरों को उछाल कर पेश करने का हमारी इंडियन मीडिया का शेवा रहा है। बहरकैफ नाज़रीन, अब दिग्विजय सिंह ने जो बात कही है उसमें कितनी सच्चाई है वो साफ आगे के तहकीकात के बाद ही सामने आएगी, लेकिन ये बात हकीकत है कि इस वक्त कुछ दिनों पहले बीजेपी के IT सेल में काम करने वाले एक नौजवान को इस इल्ज़ाम में धर लिया गया है। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम सीधी बात के नाज़रीन, सीधी बात के इश्तिहारी मेंबरशिप कार्ड से जुड़िए और अपने कारोबार समेत अपने तालीमी व दीगर इदारों को मजबूत कीजिए। सीधी बात ला रहा है मुख्तसर मुद्दत के लिए बहुत ही अनोखा और भरपूर फ़ायदेमंद ऑफ़र। हमारी इस इश्तिहारी मेंबरशिप से जुड़िए और अपनी तिजारत को फ़रोग़ देने के साथ साथ इदारे सीधी बात को मजबूत कीजिए।
لائف ٹائم اشتہاری ممبرشپ کارڈ کی تفصیلات حاصل کرنے کے لیے اس نمبر پر واٹس اپ کریں، چاہے ملک کے کسی بھی کونے سے یا بیرون ممالک سے ہی کیوں نہ ہو۔ نمبر ہے 9663027449۔ بہرکیف اب ہم بات کرتے ہیں دی انڈیپینڈنٹ میں چھپے ایک کشمیر کی ایسی خبر کی اور ایسی تصاویر کی جن تصاویر کو دیکھ کر کے دل دہل جاتا ہے۔ اور دی انڈیپینڈنٹ نے ایک سرخی لگائی ہے مکمل منصوبہ بندی سے لے کر بدترین تشدد تک، اور اس کو انگریزی میں بھی اردو میں بھی کئی طرح کی اس میں اس وقت بہت زیادہ ٹویٹر میں شیئر کیا جا رہا ہے۔ میں اس کی کچھ تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر کے آگے بڑھتا ہوں۔ جب بھارت کے زیر انتظام جموں کشمیر کے گورنر 4 اگست کو دنیا سے ایک پریس کانفرنس کے ذریعے مخاطب تھے، اس وقت مسلم اکثریتی ریاست کے عوام شدید اضطراب کا شکار تھے۔ اس متنازع خطے کو جہاں کرۂ ارض پر سب سے زیادہ فوجی تعینات ہیں، دہائیوں بعد بھی بدامنی کا سامنا ہے، یہاں کے عوام میں 5 اگست سے پہلے ہی بے چینی پائی جا رہی تھی۔ انہیں خوف تھا کہ کچھ بہت برا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ وادی میں اچانک ہزاروں اضافی فوجی بھیجے جا رہے تھے۔ تاہم دہلی سے نامزد کیے گئے گورنر نے اس بارے میں میڈیا کو یہ بتایا تھا کہ اس بے چینی کی کوئی خاص وجہ نہیں اور غیر ضروری طور پر افواہوں کے ذریعے ہوا دی جا رہی ہے۔ در حقیقت انہوں نے جھوٹ کہا تھا۔ اگلے ہی دن یعنی 5 اگست کو انتہا پسند اور ہندو قوم پرست مودی حکومت نے اچانک اعلان کر دیا کہ کشمیر کے آئین میں خصوصی نیم خود مختار حیثیت کو ایک طرفہ طور پر ختم کیا جا رہا ہے اور یہ ریاست کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے ان کو وفاق کے زیر انتظام علاقے قرار دے دیا گیا ہے۔ بہرکیف ناظرین، کچھ دنوں کے بعد مزید 180 کمپنیوں کو وادی میں بھیج دیا گیا، لیکن اس بار ہوم سیکریٹری شالین کبرا نے عذر پیش کیا کہ ہمالیہ کے دامن میں واقع امرناتھ مندر کے سالانہ میلے میں شرکت کرنے والے ہندو یاتریوں پر دہشت گرد حملوں کی خفیہ اطلاعات ہیں، اس وجہ سے ان ٹکڑیوں کو بھیجا جا رہا ہے۔ لیکن کیا پتا تھا کہ اس وقت وہاں جو کشمیریوں کو اپنے گھروں میں بندش کرنے یا پھر لاک ڈاؤن کرنے کے لیے اس طرح کا قدم اٹھایا گیا تھا۔ بہرکیف اس طرح کی تصویریں لگاتار بہت ساری تصویریں آ رہی تھیں کشمیر سے، اور گزشتہ کئی دنوں سے وہاں پر BBC کے ذریعے سے اور بہت سارے جگہوں پر ایسی تصویریں اور ایسے احتجاجات کی تصویریں آنے لگیں کہ اب بھی جو ہے وہاں کے حالات پوری طرح سے نہ ٹھیک ہوئے ہیں اور نہ ہی آئندہ ٹھیک ہونے کی جو ہے بات کی جا رہی ہے۔ یاسین نامی ایک شخص نے بتایا کہ انچارج آفیسر نے ان سے آرٹیکل 370 کے فیصلے کے بارے میں خیالات جانے، مجھے ماحول کی سنگینی کا احساس تھا، لہٰذا اپنی حفاظت کے پیش نظر میں نے کہا ہم خوش ہیں، یہ ایک اچھا فیصلہ ہے، لیکن مجھے معلوم تھا اسے میری باتوں پر یقین نہیں تھا۔ یعنی کہ کشمیری اب جھوٹ بھی بولنے لگے ہیں خود کو بچانے کے لیے، تاکہ ان کے ساتھ جو ہے کسی بھی طرح کا جو ہے ظلم و زیادتی کا معاملہ نہ اپنایا جائے۔ یاسین کے مطابق ان سے اور دیگر لوگوں سے کہا گیا کہ وہ اپنے کپڑے اتار دیں اور پھر انہیں لاٹھیوں، بندوق کے بٹوں اور لاتوں سے پیٹا گیا۔ یاسین کے مطابق ان کی مدد کرنے والا وہاں کوئی نہیں تھا، پورے گاؤں کا محاصرہ تھا اور ہر کونے پر فوج موجود تھی۔ انہوں نے مزید بتایا مار پیٹ کے دوران ہم میں سے اکثر لوگ بے ہوش ہو گئے، وہ ہمارے جسم کے نازک حصوں کو بجلی کے جھٹکے دیتے اور پھر تشدد شروع کر دیتے۔ 22 سالہ یاسین کے اہل خانہ نے ان کے پچھلے حصے اور رانوں پر شدید زخموں کے نشانات کی تصاویر دکھائیں، جبکہ دوسرے خاندانوں نے بھی زخمی ہونے والے دیگر نوجوانوں کی تصاویر فراہم کی اور یہ خبر BBC میں بھی آ چکی تھی۔ یاسین نے بتایا مار پیٹ کے دوران پانی مانگنے والے ایک شخص کو سڑک کے کنارے سے کیچڑ کی نالی کا پانی پینے کے لیے دیا گیا۔ انتہائی توہین اس وقت کی گئی جب مار پیٹ کے اختتام پر ننگے مردوں کو ایک دوسرے کے اوپر لیٹنے کو کہا گیا، یہ ہراساں کرنا تھا جس سے ہمیں انتہائی توہین محسوس ہوئی۔ پڑوسیوں نے بھی واقعے کے بارے میں ملتے جلتے بیان دیے۔ 80 سالہ ایک شخص نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا وہ اس مار پیٹ کو شروع سے آخر تک دیکھ رہے تھے اور جب سیکورٹی فورسز روانہ ہو گئی تو وہ زخمی نوجوانوں کو بچانے کے لیے ان کی جانب دوڑے۔ صرف یاسین ہی نہیں جنہوں نے بھارتی سیکورٹی فورسز پر تشدد کے الزامات لگائے، بلکہ جب سے کشمیر میں موجودہ بحران شروع ہوا ہے ایسے کئی واقعات پیش آ چکے ہیں۔ جمعے کو BBC سے گفتگو میں بھارتی سیکورٹی فورسز کے ایک ترجمان نے کہا تھا کہ ہندوستانی فوج ایک پیشہ ور تنظیم ہے جو انسانی حقوق کو سمجھتی ہے اور ان کا احترام کرتی ہے، اور یہ کہ تمام الزامات کی فوری تحقیقات کی جاتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ سارے الزامات لگنے کے بعد یہاں کی فوج نے انکار کر دیا ہے کہ اس طرح کا کسی بھی ظلم و تشدد ان کے ساتھ ہوا ہے، لیکن BBC، دی انڈیپینڈنٹ اور بھی دیگر انٹرنیشنل خبروں میں اس طرح کی تصویروں کے ساتھ ان خبروں کو شائع کیا گیا ہے، جس سے بات یہ واضح ہو جاتی ہے کہ وہاں پہ ظلم و ستم ہوا ہے، لیکن ابھی تک وہاں کشمیر کے صورتحال نہ
बराबर ना होने और अपने मामूल पर ना आने की वजह से भी बहुत सारी जो है अफवाहें गश्त कर रही हैं। अब वो हकीकत है क्या है पता नहीं है, लेकिन इंडियन मीडिया अभी तक इस पर पर्दा डाले हुए है। बेखैफ नाज़रीन, अब एक और हसास खबर की जानिब में आपकी नज़र ले जाता हूँ। सुनीता जयराम नामी फेसबुक यूज़र ने 2 वीडियो अपलोड करते हुए दावा किया कि खबरदार, पूरे हिंदुस्तान में रोहिंग्या की 2000 लोगों की टीम आई है जो बच्चों को उठाकर ले जा रही है। कोई बेचता है, कोई बलि के लिए ले जाता है। खुद देखो, सुनो और ज़्यादा से ज़्यादा उसे आम करो। तो नाज़रीन, असल में मामला ये है कि जो है इस तरह की खबरें आम करके इस वक्त रोहिंग्या मुसलमान जो इस वक्त थोड़े बहुत यहाँ मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों में पनाह गुज़ीर हैं, उनके खिलाफ भी जो है यहाँ की अक्सरियत को भड़काने की कोशिश की जा रही है और बच्चा चोरी मामले में उनको मुलव्वस करवाने की कोशिश की जा रही है, बल्कि ज़बरदस्ती उन पर इल्ज़ामात थोपने की कोशिश है। सोशल मीडिया पर रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ नफरत का माहौल तकरीबन 5 साल से मौजूद है और काफ़ी हद तक इसके ज़िम्मेदार बीजेपी के वो लीडरान हैं जिन्होंने वोट हासिल करने की गर्ज से अपनी इंतखाबी रैलियों में रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ जहर उगला था और अपने फ़िरक़ावाराना तकरीरों की वजह से कामयाब भी हुए। फेसबुक सारिफ सुनीता जयराम की पोस्ट उसी सियासत की तर्जुमानी करती है जिसको बीजेपी लीडरान ने आवाम के जहनों में दाखिल किया और रोहिंग्या मुसलमानों को निशाना बनाने वाली ऐसी खबरें अक्सर झूठी साबित हुई है और उनको बेबुनियाद पाया गया है। आल्ट न्यूज़ ने इंकिशाफ किया कि वीडियो में मौजूद खातून, जिसको रोहिंग्या की 2000 कारकुनों पर मुश्तमिल टीम का मेंबर करार दिया गया है, दरअसल वो जहनी तौर पर माजूर है। आल्ट न्यूज़ ने अपनी तहकीक के दौरान यूट्यूब पर एक वीडियो हासिल किया जिसमें इसी खातून के ताल्लुक से यही दावा किया गया था कि ये बच्चों को अगवा करने वाले ग्रोह की मेंबर है। ये वीडियो भारत न्यूज़ नामी मकामी चैनल पर मौजूद थी जिसमें ये वाज़ेह किया गया कि वाक़या उत्तर प्रदेश के झांसी ज़िले के डेमरोटी गाँव का है। आल्ट न्यूज़ ने अपनी तहकीक का दायरा बढ़ाते हुए इस खबर को कौमी सतह के अखबारों में देखा तो मालूम हुआ कि अमर उजाला ने 3 अगस्त को इससे मुताल्लिक़ खबर शाये की थी। खबर के मुताबिक इस खातून को मकामी शहरियों ने घेर लिया था और उस पर बच्चे अगवा करने का इल्ज़ाम लगाया था। बाद में उसको पुलिस के सुपुर्द किया गया। पुलिस ने वाज़ेह किया कि खातून ज़हनी तौर पर माजूर थी और वो किसी चाइल्ड लिफ्टिंग गैंग की मेंबर नहीं थी। इसी तरह नाजरीन, आलमी सतह पर कुश्ती में हिंदुस्तान की नुमाइंदगी करने वाले पहलवान योगेश्वर दत्त ने नरेंद्र मोदी और अमित शाह को टैग करते हुए एक वीडियो ट्वीट किया जिसमें उन्होंने बतौर कैप्शन लिखा, ये तो एक छोटा सा प्यादा है इंसान आज़ा की तस्करी का। इस जैसे कितने लोग मुलव्वस हैं इस नफरत अंगेज़ काम में। मेरी अपील है कि हुकूमत की जानिब से ऐसे लोगों को गिरफ्तार करने के लिए सख्त कदम उठाए जाएं जो छोटे बच्चों की तस्करी करके उनके आज़ा की तिजारत करते हैं या उनसे भीख मंगवाते हैं। और उसके साथ ये वीडियो जो मेरे पीछे चल रही है इसको ट्वीट किया गया था। वीडियो में दिखाया गया था कि एक लड़का जिस पर बच्चे अगवा करने का इल्ज़ाम है उसको कुछ लोगों ने एक रस्सी के सहारे एक दरख्त से बांध रखा है। आल्ट न्यूज़ ने इंकिशाफ किया कि दरख्त से बांधा गया लड़का सोनू श्रीवास्तव है और सोनू को पीटने वाला लड़का अंकित वाल्मीकि है। ये वाक़या उत्तर प्रदेश के जिला जालौन के थाना 8 में टोल प्लाजा के करीब पेश आया था। अमर उजाला की खबर के मुताबिक सोनू टोल प्लाजा के करीब बस का इंतजार कर रहा था जब अंकित वाल्मीकि और उसके दोस्तों ने सोनू को देखा तो उस पर बच्चे अगवा करने का झूठा इल्ज़ाम लगाया और उसके साथ मारपीट करने लगे। जब यह खबर जालौन पुलिस तक पहुंची तो उन्होंने मामले की तहकीक की और अपने एक ट्वीट में वाज़ेह किया कि सोनू पर बच्चे अगवा करने का इल्ज़ाम बेबुनियाद है और ये भी वाज़ेह किया कि वीडियो में सोनू से इस इल्ज़ाम को जबरन कबूल करवाया गया है। ये जो देख रहे हैं इस बच्चे को, पुलिस ने अपने ट्वीट में आवाम को मुत्तला किया कि अंकित वाल्मीकि को गिरफ्तार कर लिया गया है। उत्तर प्रदेश के ही इटावा जिले में एक नौजवान पर इल्ज़ाम लगाया गया कि वो चाइल्ड लिफ्टिंग गैंग का मेंबर है और वर्ल्ड हेडलाइन न्यूज़ नामी फेसबुक प्रोफाइल से एक वीडियो अपलोड किया गया जिसके साथ दावा किया गया है। ये देखिए, ये वीडियो भी आपको हम बता रहे हैं। बच्चे उठाने वाले गैंग मुल्क भर में बहुत एक्टिव है, निगरानी काफ़ी नहीं है। इंसानी तस्करी और जिस्म फरोशी के कारोबार पर सख्त इक़दाम की ज़रूरत है और ये वीडियो उसके साथ ट्वीट की गई जो इस वक्त आप देख रहे हैं। फैक्ट चेकर वेबसाइट बूम लाइफ ने इंकिशाफ किया है कि जिस शख्स पर बच्चा अगवा करने का इल्ज़ाम लगाया गया है दरअसल वो जहनी तौर पर माजूर है। बूम ने अपनी तफ्तीश में पाया कि इस वाक़े से मुताल्लिक़ खबर दैनिक भास्कर में शाई हुई थी जिसमें निशानदेही की गई थी कि मामला उत्तर प्रदेश की इटावा ज़िले का है। भास्कर ने रिपोर्ट किया कि एक नामालूम शख्स ने 14 बरस के एक बच्चे को अगवा करने की कोशिश की लेकिन इत्तेफाक से उस बच्चे के भाई ने शोर मचा दिया और इस शख्स को मुकामी लोगों ने घेर लिया, उसको बुरी तरह मारा। जब बूम ने इटावा के एसपी ऑफिस में राब्ता किया तो वहां से मालूम हुआ कि मुलजिम शख्स जहनी तौर पर माजूर है और यह मामला बच्चे अगवा करने का नहीं है। जब एडिशनल एसपी सिटी के दफ्तर से राब्ता कायम किया गया तो मालूम हुआ कि मुलजिम अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठा है और जब भीड़ ने उसको पीटना शुरू किया तो उसने डर की वजह से वो जुर्म कबूल कर लिया।
وہ چائلڈ کڈنیپر نہیں ہے۔ ایڈیشنل ایس پی نے کہا کہ احتیاط کے طور پر ہم نے ملزم کو حراست میں رکھ لیا گیا ہے۔ اسی طرح ناظرین بہت ساری خبریں آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ واٹس ایپ جیسی اوپن کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ ویڈیوز آپ کو جو ہے آ جاتی ہیں، اور اس کے ذریعے سے یہ دعویٰ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ چائلڈ لفٹنگ کی وجہ سے، شک کی وجہ سے بھیڑ اس کو مار رہی ہے، جبکہ چائلڈ لفٹرز یہ سب منظم اور جو ایک ایسا سرغنہ ہوتا ہے ان لوگوں کا، اور ایک منظم طور پہ لوگ بچوں کو کڈنیپ کرتے ہیں۔ اس بات سے انکار نہیں کہ اس طرح کے کڈنیپ کرنے والے نہیں ہیں، لیکن اس طرح چائلڈ لفٹنگ کے نام پر بے قصوروں کو مارنا یہ واقعی جو ہے بہت ہی تشویشناک بات ہے کہ ہر کسی کو غصے میں آ کر کے موب لنچنگ کرنا اور اس بے قصوروں کو اس سلسلے میں جو ہے ظلم و ستم کرنا، یہ جو ہے قابل قبول بات نہیں ہونی چاہیے۔ اسی لیے اپنے والدین کو بھی اپنے بچوں کی جہاں حفاظت کرنی ہے، اسی طرح اس طرح کے حساس معاملے میں سب سے پہلے تحقیق کرنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ بہرکیف ناظرین، اب بات کرتے ہیں ایک ایسی خبر کی جس خبر کو لے کر کے آج ہنگامہ ہو گیا۔ پارلیمنٹ میں سیکورٹی انتظام میں ایک بڑی چوک کا معاملہ سامنے آیا۔ پارلیمنٹ احاطے میں اس وقت ہنگامہ ہو گیا جب ایک شخص چاقو لے کر پارلیمنٹ میں گھسنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ وہ شخص پارلیمنٹ کے اندر گھسنے میں کامیاب نہیں ہوا کیونکہ اس سے پہلے سیکورٹی فورسز نے اس کو پکڑ لیا۔ یہ شخص پارلیمنٹ کے گیٹ نمبر 1 سے گھسنے کی کوشش کر رہا تھا، اور یہ VVIP گیٹ ہے۔ اسی گیٹ سے صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم پارلیمنٹ میں داخل ہوتے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق گرفتار کیے گئے شخص کا نام ساگر انسا ہے اور وہ دہلی کے لکشمی نگر علاقے کا رہنے والا ہے۔ جس وقت اسے گرفتار کیا گیا وہ عصمت دری معاملے میں قید رام رحیم کی حمایت میں نعرے لگا رہا تھا۔ پولیس اسے پارلیمنٹ ہاؤس پولیس اسٹیشن لے گئی ہے اور اس سے پوچھ تاچھ جاری ہے۔ پولیس یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہے کہ چاقو لے کر پارلیمنٹ میں داخل ہونے کا اس شخص کا کیا مقصد تھا۔ واضح ہے اس سے پہلے پارلیمنٹ پر دہشت گردانہ حملہ ہو چکا ہے۔ اس حملے کے بعد پارلیمنٹ کی سیکورٹی مزید سخت کر دی گئی تھی۔ اس خبر کے بعد پارلیمنٹ کی سیکورٹی کو لے کر پولیس کو تشویش بھی ہے۔ بہرکیف ایک اور مختصر خبر جو اہم ترین خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ کر کے پرائم ٹائم ختم کرتے ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ لبنان کے حالیہ میزائل حملے کو دیکھتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے اور مکمل طور پر اس کے اپنے دفاع کے حق کی حمایت کرتا ہے۔ بین الاقوامی مذاکرات کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے جیسن گرین بلیٹ نے گزشتہ روز ٹویٹ کیا، لبنان کی جانب سے اسرائیل میں میزائل داغے گئے، ایران کو لبنان اور غزہ میں خصوصی اختیارات حاصل ہیں جس سے اسرائیل کو نقصان ہوتا ہے۔ امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے اور تمام طرح کے حملوں کے خلاف اپنی حفاظت کے اس کے حقوق کی حمایت کرتا ہے۔ اسرائیل نے کل حزب اللہ مخالف مہم کے تحت اپنی سرحد کے قریب لبنان کے جنگلوں میں ڈرون سے آتش گیر اشیاء گرائی تھی۔ اس کے بعد رد عمل میں لبنان نے بھی اسرائیل کے علاقوں کو نشانہ بناتے ہوئے کئی ٹینک شکن میزائل داغے تھے۔ اس کے بعد اسرائیل نے لبنان کی جنوبی بستیوں پر تقریباً 100 توپ کے گولے داغے ہیں۔ اگست میں اسرائیل اور لبنان کے درمیان کشیدگی اس وقت بڑھ گئی آخر میں اگست کے آخری ہفتے میں جب اسرائیل نے بیروت کے قریب ایران حمایت یافتہ حزب اللہ کی مہم سے متعلق دفتر پر ڈرون حملہ کیا اور ساتھ ہی اس نے مشرقی لبنان میں واقع فلسطینی ٹھکانوں پر بھی حملے کی۔ کشیدگی کے درمیان اتوار کو عرب لیگ نے لبنان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ موجودہ صورتحال اسرائیلی قیادت کے گھریلو مفادات کو پورا کرتی ہے۔ بہرکیف ناظرین، اسرائیل اس وقت جو ہے اپنی دہشت گردی میں آگے بڑھتا ہی جا رہا ہے اور اس دہشت گردی میں امریکہ اس کا پورا ساتھ دے رہا ہے۔ وہ ابتدا کرتا ہے اور کسی بھی علاقے میں کسی بھی ملک میں جو ہے حملہ کر دیتا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کو اپنے دفاع کے سلسلے میں اور ایران کا نام لے کر کے یا اس کے تنظیموں کا نام لے کر کے اپنی دفاع کی بات کرتا ہے اور اس میں امریکہ اس کا بھرپور ساتھ دیتا ہے، جس کی وجہ سے ان دونوں ظالم دہشت گرد ملکوں کا جو ہے چہرہ پوری طرح کھل کر کے سامنے آ جاتا ہے۔ بہرکیف ناظرین، ہمیں یہاں پر اجازت دیں، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔